बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सिक्स क्लास। जी बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे और अपने घरों में सेफ होंगे। जी बच्चों, आज हम एक्चुअली अपना सबक पढ़ रहे थे साइंस के क्रिश में। हमने पहले चैप्टर की रीडिंग की है, इसके मुश्किल अल्फाज हमने किए हैं और साथ में हमने हाईलाइट अल्फाज किए हैं ताकि हमारा ऑब्जेक्टिव भी इसमें से हम इजीली कर सकें और हम अपनी इमला को भी अच्छे तरीके से कर सकें। तो ये हमारा वो काम था जो हमने पिछले 2-3 लेक्चर में, जिसमें हमने रीडिंग की है, हमने ये काम किया है और मुझे उम्मीद है कि आपने इसके मतलब जो है, मीनिंग्स जो है, डिफिकल्ट वर्ड्स के मीनिंग्स जो है, मुश्किल अल्फाज के जो मायने हैं, वो अच्छी तरह आपने बुक पर भी लिखे होंगे और याद भी किए होंगे। देखिए बच्चे, अगर आप डायरी को फॉलो नहीं करेंगे, डेली का काम डेली नहीं करेंगे, तो फिर एक दिन ऐसा होगा कि आपके पास काम बहुत ज्यादा इकट्ठा हो जाएगा याद करने वाला और आप उसे कर नहीं पाएंगे। ठीक है, इसलिए बेहतर यही है कि जैसे जैसे आपका काम आ रहा है, स्टेप बाय स्टेप आप उसी तरह उसको करते जाएं। ठीक है, और अब आज जो हमने काम करना है वो हमने करना है मश्क को करना है, सॉल्व करना है, बुक एक्सरसाइज सॉल्व करनी है। और इसके लिए आप जरा अपनी साइंस के क्रिश में की बुक एक्सरसाइज निकाल लें। ये आपका पेज नंबर है 61 पेज नंबर है। आप इसको खोलें, ओपन करें, शाबाश। हाँ जी, तो ये है साइंस के क्रिश में की बुक एक्सरसाइज जो कि अब हम करने लगे हैं। तो बच्चों, सबसे पहले जो सवाल नंबर 1 है वो है सवालात के मुख्तसर जवाब दें। हम, आपको पता है, हम ये क्वेश्चन नहीं करते क्योंकि हम इसको तफहीम इबारत में करते हैं, जिसमें हम इसके जो शॉर्ट आंसर्स होते हैं हम तफहीम इबारत में, क्रिएटिव राइटिंग में खुद से जो लिखते हैं, तो उसमें हमारे सवालों के जवाब पूरे हो जाते हैं। लिहाजा हम बुक के ये सवालात के जवाबात नहीं पढ़ेंगे, हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जी बच्चों, जो सवाल नंबर 2 है, ये भी क्वेश्चन है, हम इसका आंसर भी नहीं। इंसान की हमेशा से क्या आरजू रही है? इंसान की हमेशा से परिंदों की तरह उड़ने की आरजू रही है। ये मैं आपको जनरल नॉलेज के लिए, ओरल के लिए बता रही हूँ, ये लिखना नहीं है आपने क्योंकि ये भी तफहीम में ही इंक्लूड होगा। ठीक है, आगे हमारा आता है सवाल नंबर 3। इराब की मदद से दर्ज झैल का तलफ्फुज वाजिया करें। तो बच्चों, अब आपको अगर मैं इराब लगाना सिखाऊंगी तो आपको नहीं आएंगे। ठीक है, ये वो काम है जो हमने स्कूल आकर क्लासरूम के व्हाइट बोर्ड के ऊपर करना है और उससे हमने अपनी कॉपी में इसको उतारना है, या जैसे भी हम करेंगे। एक्चुअली हमें तो वर्कशीट मिलती है ना, जिसपे हम इराब लगाते हैं, तो हम वर्कशीट के जरिए ही इसको सॉल्व करेंगे। ठीक है, लिहाजा सवाल नंबर 3 जो है, ये भी हमने बुक पर सॉल्व नहीं करना। जब आप क्लासरूम में आएंगे, मैं बोर्ड पर आपको इस क्वेश्चन को जरूर सॉल्व करवाऊंगी इंशाल्लाह। हाँ जी, अब हम आते हैं सवाल नंबर 4 की तरफ। तो दर्ज झैल तरकीब के मायने लिखें और इन्हें जुमलों में इस्तेमाल करें। ये हम जुमले बनाते हैं, लेकिन वो हम कॉपी वर्क में करते हैं। अभी मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में जुमले बनवाऊंगी। ये बुक वाले जुमले आप खुद अपने लिए इन्हें जरूर करें कि आपकी वोकैबुलरी बढ़े, आपको सेंटेंस मेकिंग आए। आप उसके लिए इसे जरूर घर पर बनाएं, रफ शीट पर, लूज शीट पर। लेकिन इसका जो ये बुक पर बन नहीं सकते, इसके लिए हमें कॉपी वर्क की जरूरत होती है और कॉपी वर्क जो है वो हम क्लासरूम में ही करेंगे। ठीक है, इस पे ही। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। कालम अलिफ में दिए गए अल्फाज को कालम बे के मुतल्लका अल्फाज से मिलाएं। ये हमने मैचिंग करनी है। ठीक है, तो आप जरा अपना पेन निकाल लीजिए, हम मैचिंग करना स्टार्ट करने लगे हैं। जी, ये देखें जरा, वर्ड्स लिखे हुए हैं, छुपे खजाने, पुरआसाइश, बाहमी राब्ता, गर्मी, तिब्बी शोबा, खेती बाड़ी, ये अल्फाज हैं और आपने इसकी मैचिंग करनी है इनके दूसरे अल्फाज यानी के मुतरादिफ के साथ ही। ठीक है, अच्छा, छुपे खजाने किस तरह? सरबस्ता राज है ना। छुपे खजाने वही ना, जो छुपे हुए खजाने जो अल्लाह ताला ने जमीन के नीचे खजाने छुपाए, उन्हें हम सरबस्ता राज कहते हैं ना। पुरआसाइश आसानी, बाहमी राब्ता मेल जोल, गर्मी सर्दी, तिबी शोबा अद्वियात, खेती बाड़ी ज़राअत। जी बेटा,
تو آپ نے ان کی میچنگ، ان کے جو ساتھ میچ ہوتے ورڈ ہے، جو جس کے ساتھ ان کی گروپنگ ہوتی ہے، آپ نے انہیں ان کے ساتھ ملانا ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ نے میچنگ کرنی ہے. یہ میں نے اسکرین پر بھی کی ہوئی ہے، دیکھیں بک پر کی ہوئی ہے جو کہ آپ کی اسکرین پر آ رہی ہے. آپ چاہیں تو اس سے ہیلپ لے سکتے ہیں. جی اب ہم آتے ہیں اپنے نیکسٹ کوشچن کی طرف. جی بچوں، اب آپ اپنا پیج نمبر 62 کر لیں. ٹھیک ہے، اس میں کوشچن نمبر 6 ہے ہمارا. شاباش. کوشچن نمبر 6 ہے، سبق سائنس کے کرشمے کے متن کے مطابق درست جواب کی نشاندہی ٹک سے کریں. آپ نے جو درست جواب ہے اس کے اوپر ٹک کا نشان نکالا ہے. ٹھیک ہے، الف ہے، قبل از تاریخ کا انسان دریاؤں، سمندروں، سورج، چاند اور ستاروں کو کیا سمجھتا تھا؟ خدا، دیوتا، آقا، مالک. جی دیوتا. شاباش. آج کا کوئی بھی معاشرہ، آج دنیا کا کوئی بھی معاشرہ کس سے چشم پوشی نہیں کر سکتا؟ جی کس سے چشم پوشی نہیں؟ سائنس کے احسانات سے. یہ تو اچھی لائن نہیں ہے، یہ تو صحیح ورڈنگ نہیں ہے. سائنس کے انعامات سے، یہ بھی صحیح ورڈنگ نہیں ہے. سائنس کے ثمرات سے یا سائنس کے اثرات سے نہیں، سائنس کے ثمرات سے. انسان چشم پوشی نہیں کر سکتا، سائنس کے ثمرات سے. ہاں جی نیکسٹ ہے، باہمی رابطہ ہمیشہ سے انسان کی کون سی آرزو رہی ہے؟ بڑی، دلی، قلبی، شدید. جی دلی. جی مجھے پتا تھا آپ لوگوں کو پتا ہے، لیکن پھر بھی میں نے کہا چلو پوچھ لیتی ہوں. سائنسی ایجادات نے انسانی زندگی کو بہت زیادہ کیا ہے مہذب، تیز، آسان، متاثر. ہاں جی کون سے؟ متاثر. ویری گڈ. جی نیکسٹ ہے، انسان نے اپنی سائنسی ایجادات کے سفر کے آغاز میں کیا ایجاد کیا؟ بجلی، پہیہ، روشنی، لباس. پہیہ. ویری گڈ. اول انسان باہمی رابطے کے لیے کیا استعمال کرتا رہا؟ گھوڑے، اشارے، کبوتر، خطوط. ہاں جی مجھے پتا ہے، آپ سب کو پتا ہے، کبوتر. ویری گڈ. انسان کا قدیم ترین پیشہ کیا ہے؟ معلمی، لکڑہارا، خرید و فروخت، کھیتی باڑی. جی کھیتی باڑی. کس ایجاد نے انسان کو ورطہ حیرت میں ڈال رکھا ہے؟ پہیے نے، بجلی نے، موٹر گاڑی نے یا کمپیوٹر؟ سب بولیں. مجھے آواز نہیں آ رہی بچوں، ذرا لاؤڈ بولیں. کمپیوٹر. ویری گڈ ویری گڈ. بہت اچھے بچے. بس میں ذرا ان کا امتحان لیتی ہوں کہ یہ میری بات کو سن رہے ہیں یا نہیں سن رہے. ٹھیک ہے جی بچے، آگے ہم آتے ہیں کوشچن نمبر 7 کی طرف. درج ذیل واحد الفاظ کے جمع اور جمع کے واحد لکھیں. ٹھیک ہے، دور، ادوار، فریضہ. دیکھیں فرض، فرض سے فرائض اور پھر فریضہ. ٹھیک ہے ہاں جی، یہ سیکنڈ وہ ہے، جمع ہے فرض کا. فرائض کا آپ لکھیں گے، اس کے اوپر آپ لکھیں گے فرائض. سفر. جی سفر، سفر، اسفار. جی آگے جمع ہے امراض، مرض کی جمع ہے، مرض، امراض. آگے بھی جمع ہے ادویات، دوا کی، دوا کی جمع ہے دوا. ٹھیک ہے، جو دوائی لاتے ہیں نا ڈاکٹر صاحب سے، وہ تو ہم دوائی لاتے نہیں، لیکن یہ دوا ہوگی، دوا، ادویات. ہاں جی بچوں، یہ تھے ہمارے واحد جمع. اب جو ہے نا کوشچن نمبر 8، یہ میرا فیوریٹ کوشچن ہے. اس میں ہے اپنی پسندیدہ سائنسی ایجاد کا نام لکھیں اور پسندیدگی کی وجہ بھی بتائیں. جی یہ آپ کی کریٹیو رائٹنگ ہے. ٹھیک ہے، آج کا آپ کا ڈائری ورک کیا ہے؟ آپ نے اس کوشچن کو کریٹیو رائٹنگ اس پہ کرنی ہے. آپ نے سائنسی ایجاد میں سے کسی ایک چیز کو جو آپ کی سب سے فیوریٹ ہے اسے لینا ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے اوپر بتانا ہے کہ یہ آپ کو کیوں پسند ہے. آپ نے لوز شیٹ پر یہ کام کرنا ہے اور پھر آ کر اسکول میں دینا ہے. میں پڑھنا چاہتی ہوں اسے. ٹھیک ہے کہ آپ لوگوں کی کیا کیا پسند ہے.
اچھا ایک بات میں بتا دوں، سب بچے موبائل فون نہ لکھیں، ٹھیک ہے؟ اپنی اپنی مرضی کی آپ نے لکھنی ہے، لیکن کوشش کریں کہ موبائل فون سے ہٹ کر، ٹھیک ہے؟ تو بچوں یہ باقی اس کے اندر جو پیج نمبر 63 ہے اس پہ گرامر کے کوسچن ہے، وہ پھر آپ کو وہ بھی ہم آپ کو جب اردو بی کا لیکچر ہوگا تو اس میں ہم آپ کو کروائیں گے، ٹھیک ہے؟ آپ کوئی ایسا کوسچن نہیں ہے جو کہ بک کے اوپر ہم سالو کریں، بک ایکسرسائز میں سالو کریں، لہٰذا یہ آج کا لیکچر ہمارا اب کمپلیٹ ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اپنا خیال رکھیے گا، اگلے لیکچر کے ساتھ ہم پھر ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔